अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। जैसे कि आप सब जानते हैं, साबका लेक्चर में हम मुताबिकत के असूल पढ़ चुके थे। आज हम हरूफ का इस्तेमाल, हरूफ की इकसाम पढ़ेंगे। हरूफ क्या है? हरूफ ऐसे अल्फाज को कहा जाता है जिनका अपना कोई मानी नहीं होता, मगर ये इस्म और फेल को मिलाने के लिए इस्तेमाल होते हैं, जैसे कि मैं, से, पर, तक और को वगैरह। यानी इनका अपना कोई मतलब नहीं होता, लेकिन ये जुमलों को जोड़ने के लिए, जुमलों में राब्ता कायम करने के लिए ये हरूफ इस्तेमाल किए जाते हैं। हरूफ की इकसाम, हरूफ की 4 इकसाम हैं: हरूफ रब, हरूफ अतफ, हरूफ तखसीस, हरूफ फज्जाइया। हरूफ रब वो हरूफ जो दो इस्मिया या एक इस्म और ज़मीर का आपस में तल्लुक़ कायम करने के लिए इस्तेमाल होते हैं, हरूफ रब कहलाते हैं। यानी दो इस्मिया या एक इस्म और ज़मीर का आपस में तल्लुक़ कायम करते हैं। मिसाल के तौर पर देखिए, असलम ने खाना खाया, अली की किताब, हैदर को सजा मिली, असलम ने खाना खाया। इसमें जो राब्ता कायम कर रहा है हरूफ वो है ने। पहली मिसाल में असलम ने खाना खाया। अगर हम इस मिसाल को ले लें, असलम खाना खाया, तो ये मिसाल बिल्कुल गलत होगी, ये जुमला बिल्कुल गलत होगा। आगे देखिए, अली की किताब, अली किताब, ये भी जुमला बिल्कुल गलत होगा। यानी कि इसमें हरूफ रब्त है। हैदर को सजा मिली, इस मिसाल में को है। यानी ने, की, को के हरूफ जो हैं वो हरूफ रब्त कहलाते हैं। हरूफ अत्फ वो हरूफ जो दो या दो से ज्यादा अल्फाज या जुमलों को आपस में मिलाने के लिए इस्तेमाल होते हैं, हरूफ अत्फ कहलाते हैं। मिसाल के तौर पर, यानी अली और फातिमा कॉलेज गए, यानी अली और फातिमा कॉलेज गए, इसमें और जो है वो हरूफ अत्फ कहलाता है। आओ या ना आओ आपकी मर्जी, वो कॉलेज नहीं आया क्योंकि वो बीमार था। यानी हमने शर्त पढ़ी थी, वो हरूफ जो दो या दो से ज्यादा अल्फाज या जुमलों को आपस में मिलाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। अब ये जो हरूफ है, हरूफियत, ये जुमलों को भी आपस में मिलाने के लिए इस्तेमाल होते हैं, यानी जुमले का आपस में तल्लुक़ कायम करते हैं। यानी पहली मिसाल में और जो है वो हरूफ अत्फ कहलाएगा। दूसरी मिसाल में आओ या ना आओ, यानी इसमें या जो है वो हरूफ अत्फ कहलाएगा। वो कॉलेज नहीं आया क्योंकि वो बीमार थे, इसमें क्योंकि जो है हरूफ अत्फ के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है। नीज हरूफ अत्फ की 7 ज़ीली इकसाम है। हरूफ तखसीस वो हरूफ जो किसी इस्म या फेल के साथ आकर इनमें खुसूसियत और जोर पैदा कर दें, हरूफ तखसीस कहलाते हैं। मिसाल के तौर पर, अली भी साथ जाएगा, सिर्फ हैदर नहीं गया, बस मैंने कह दिया। इसमें अली साथ जाएगा, ये जुमला ठीक है, लेकिन बी का जो हर्फ है, लफ्ज है, वो जुमले में जोर पैदा कर रहा है, यानी अली भी साथ जाएगा। दूसरी मिसाल, हैदर नहीं गया, अगर हम सिर्फ का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं तो ये जोर पैदा कर रहा है, बस मैंने कह दिया। इन जुमलों में बी, सिर्फ, बस हरूफ तखसीस कहलाते हैं। हरूफ फज्जाइया वो हरूफ जो मुख्तलिफ किस्म के जज्बात, खुशी, गमी, हैरत वगैरह के इजहार के लिए इस्तेमाल होते हैं, हरूफ फज्जाइया कहलाते हैं। मिसाल के तौर पर देखिए, आहा मैं पास हो गया, यानी ये जो इस मिसाल में आहा जो है वो खुशी का इजहार के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है। उफ मैं मैच हार गया, यहाँ गम का इजहार मिल रहा है हमें। उफ जो है वो गम के लिए इस्तेमाल होता है। अरे तुम यहाँ क्या कर रहे हो, अरे यहाँ हैरत के लिए इस्तेमाल हो रहा है। आगे देखिए, इन जुमलों में आहा, उफ, अरे हरूफ फज्जाइया हैं। नीज हरूफ फज्जाइया की 23 ज़ीली इकसाम है। इम्तिहान में ये सवाल कुछ इस तरह पूछा जाएगा, देखिए, वो बीमार था इसलिए कॉलेज ना जा सका। अगर हम इसमें पहला ऑप्शन लगाएं, बल्कि वो बीमार था इसलिए कॉलेज ना जा सका, तो ये ठीक नहीं होगा। लगाएंगे तो इसका सही ऑप्शन है, चूंकि वो बीमार था इसलिए कॉलेज ना जा सका। वो कॉलेज नहीं आ सका डैश वो बीमार था।
آگے لکھیں ادھر، یعنی چونکہ وہ بیمار تھا تو یہ غلط ہو جائے گا، یعنی کیونکہ وہ بیمار تھا، یعنی وہ کالج نہیں آ سکا کیونکہ وہ بیمار تھا۔ چونکہ اور کیونکہ کا معنی ایک ہی ہے، فرق صرف اس میں اتنا ہے کہ چونکہ جملے کے شروع میں آئے گا اور کیونکہ جملے کے درمیان میں آئے گا۔ میں نے فرق بھی آپ کو بتا دیا ہے کہ اگر خالی جگہ جو ہے وہ شروع پہ چھوڑ دی جائے، ایک خالی جگہ شروع پہ چھوڑ دی جائے اور ایک درمیان میں چھوڑ دی جائے، تو آپ اس میں جو مناسب حرف لگائیں گے، لفظ لگائیں گے، چونکہ جو ہے وہ شروع میں لگائیں گے اور کیونکہ جملے کے اختتام پہ یعنی جملے کے درمیان میں لگائیں گے، ٹھیک ہے۔ ڈیش وہ بہت دولت مند ہے، ڈیش بہت کنجوس ہے، اس کا صحیح آپشن ہے اگرچہ وہ بہت دولت مند ہے لیکن بہت کنجوس ہے۔ لیکن اگر ہم اس جملے میں یہ لگائیں، یہ حرف لگائیں جو وہ بہت دولت مند ہے تو بہت کنجوس ہے، تو یہ غلط ہوگا۔ اس کا صحیح آپشن ہے اگرچہ وہ بہت دولت مند ہے لیکن بہت کنجوس ہے۔ آگے دیکھیے، ڈیش وقت گزرتا گیا، ڈیش ہماری دوستی مضبوط ہوتی گئی۔ اس کا صحیح آپشن ہے جیسے جیسے وقت گزرتا گیا ویسے ویسے ہماری دوستی مضبوط ہوتی گئی۔ وہ صرف نیک ہی نہیں، ڈیش ایماندار بھی ہے۔ کیونکہ ایماندار بھی ہے تو یہ آپشن بالکل غلط ہوگا، بلکہ وہ ایماندار بھی ہے، اس میں صحیح آپشن آئے گا۔ ڈیش آپ آئیں، ڈیش نہ آئیں، آپ کا کام ہو جائے گا۔ اگر آپ اس میں لگائیں آپ آئیں اگر نہ آئیں آپ کا کام ہو جائے گا تو یہ غلط ہے۔ اگر جو ہے وہ شرط کے لیے استعمال کیا جاتا ہے تو یہاں لگایا جائے گا اس کا صحیح آپشن آپ آئیں یا نہ آئیں آپ کا کام ہو جائے گا۔ ڈیش وہ محنت کرتا تو کامیاب ہو جاتا۔ یہ دیکھیں اگر جو ہے وہ شرط کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، پہلے میں آپ کو بتا چکی ہوں، تو یہاں جو صحیح آپشن ہے وہ اگر وہ محنت کرتا تو کامیاب ہو جاتا۔ ڈیش وہ آگے بڑھتا گیا، ڈیش اس کو ترقی ملتی گئی۔ کیونکہ اور چونکہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں تو یہ تو بالکل اس میں سیکنڈ آپشن نہیں آئے گا۔ اگر وہ آگے بڑھتا گیا ڈیش مگر اس کو ترقی ملتی گئی تو یہ بھی اس کا صحیح آپشن نہیں ہوگا۔ جوں وہ آگے بڑھتا گیا توں اس کو ترقی ملتی گئی، یہ اس کا صحیح آپشن ہے۔ محنت کرو ڈیش فیل ہو جاؤ گے، محنت کرو ورنہ فیل ہو جاؤ گے۔ ورنہ جو ہے وہ وارننگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، ورنہ محنت کرو ورنہ فیل ہو جاؤ گے، یہی اس کا صحیح آنسر ہے۔ ڈیش سچ بولو ڈیش نجات پاؤ، یعنی اگر نجات پاؤ غلط ہے، سچ بولو تاکہ نجات پاؤ۔ بیٹا یہ سوال 5 نمبر کا آتا ہے، جیسے کہ مطابقت کا ہم نے پڑھا تھا، مطابقت کے اصول پڑھے تھے، تو جس میں سے 3 نمبر کے ایم سی کیوز مطابقت میں سے آتے ہیں، 2 نمبر کے حروف میں سے آتے ہیں۔ تو اگر آپ ان حروف کی تمام اقسام کو اچھے سے یاد کر لیتے ہیں تو میں یہ بات وثوق کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ آپ اس سوال کا اچھے سے جواب دینے کے قابل ضرور ہو جائیں گے۔